ہر طرف اندھیروں کا بسیرا تھا، دل غم کے بوجھ سے جھکا ہوا تھا۔ ایسے میں جب لبوں پر نام محمد آیا، تو ہر دکھ جیسے ہوا میں بکھر گیا۔ آپ کی یاد وہ چراغ ہے جو بجھے ہوئے دلوں کو پھر سے روشن کر دیتی ہے۔ آپ کا ذکر وہ خوشبو ہے جو ویران روح کو مہکا دیتی ہے۔ مدینے کی گلیوں کا تصور آ جائے تو آنکھیں خود بخود نم ہو جاتی ہیں۔ سبز گنبد کی ٹھنڈی چھاؤں یاد آئے تو دل کی بے قراری بھی قرار پا جاتی ہے۔ یا رسول اللہ، آپ کی رحمت کا دریا بے کنار ہے، جو بھی اس در پر آیا وہ کبھی خالی واپس نہ گیا۔ آپ نے محبت سکھائی، نفرتوں کو بٹانا سکھایا، یتیموں کو گلے لگانا سکھایا، غریبوں کا سہارا بننا سکھایا، دشمنوں کو بھی معاف کرنا سکھایا، اور اللہ کی رضا میں جینا سکھایا۔ ہم گناہوں میں ڈوبے ہوئے لوگ ہیں، مگر امید کا دامن نہیں چھوڑتے، کیونکہ ہمیں یقین ہے کہ آپ کی شفاعت نصیب ہوگی۔ جب قیامت کا دن ہوگا، ہر طرف گھبراہٹ ہوگی، ہر انسان اپنی فکر میں ہوگا، مگر دل یہی دعا کرے گا۔ رسول اللہ، ہمیں بھی اپنی امت میں یاد رکھیے، مدینہ وہ شہر ہے جہاں کی مٹی بھی نور سے مہکتی ہے، جہاں کی ہوائیں سلام سناتی ہے، جہاں ہر قدم محبت کی داستان کہتا ہے۔ کاش ایسا کرم ہو جائے، میری بھی قسمت جاگ اٹھے، میں بھی روضائے اقدس کے سامنے کھڑا ہوں، اور ادب سے درود و سلام پیش کروں۔ میری آنکھیں سبز گنبد کو دیکھیں، میرا دل عشق رسول سے بھر جائے، میرے لب مسلسل درود پڑھتے رہیں، اور میری روح سکون پا جائے۔ آپ کی سنت ہی ہماری کامیابی ہے، آپ کی سیرت ہی ہماری روشنی ہے، آپ کا اخلاق ہی ہماری پہچان ہو، یہی ہماری سب سے بڑی آرزو ہے۔ یا نبی کریم، ہمیں اپنے عشق میں سچا بنا دیجیے، ہمیں اپنی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیے، ہمارے دلوں کو ایمان کی روشنی سے بھر دیجیے۔ جب تک سانس باقی ہے، لبوں پر آپ کا ذکر رہے، دل میں آپ کی محبت
की शफाअत नसीब हो। सलाम उस ज़ात पर जो रहमत बन कर आए, सलाम उस चेहराए अनूर पर जिसने दुनिया को रोशनी दी। सलाम उस नबी मुकर्रम पर जिनके नाम से दिलों को सुकून मिलता है। हर तरफ अंधेरों का बसेरा था, दिल गम के बोझ से झुका हुआ था। ऐसे में जब लबों पर नाम मोहम्मद आया, तो हर दिख जैसे हवा में बिखर गया। आपकी याद वो चिराग है जो बुझे हुए दिलों को फिर से रोशन कर देती है। आपका जिक्र वो खुशबू है जो वीरान रूह को महका देती है। मदीने की गलियों का तस्वीर आ जाए तो आँखें खुद बखुद नम हो जाती हैं। सब्ज गंबद की ठंडी छाँव याद आए तो दिल की बेकरारी भी करार पा जाती है। या रसूल अल्लाह, रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, आपकी रहमत का दरिया बेकिनार है। जो भी इस दर पर आया वो कभी खाली वापस ना गया। आपने मोहब्बत सिखाई, नफरतों को मिटाना सिखाया, यतीमों को गले लगाना सिखाया, गरीबों का सहारा बनना सिखाया, दुश्मनों को भी मुआफ करना सिखाया, और अल्लाह की रज़ा में जीना सिखाया। हम गुनाहों में डूबे हुए लोग हैं मगर उम्मीद का दामन नहीं छोड़ते, क्योंकि हमें यकीन है कि आपकी शफाअत नसीब होगी जब क़यामत का दिन होगा। हर तरफ घबराहट होगी, हर इंसान अपनी फिक्र में होगा, मगर दिल यही दुआ करेगा, या रसूल अल्लाह हमें भी अपनी उम्मत में याद रखिए। मदीना वो शहर है जहाँ की मिट्टी भी नूर से महकती है, जहाँ की हवाएं सलाम सुनाती है, जहाँ हर कदम मोहब्बत की दास्तान कहता है। काश ऐसा करम हो जाए मेरी भी किस्मत जाग उठे, मैं भी रोज़ाए अक़दस के सामने खड़ा हूँ और अदब से दुरूदो सलाम पेश करूँ। मेरी आँखें सब्ज़ गंबद को देखें, मेरा दिल इश्क़ रसूल से भर जाए, मेरे लब मसलसल दरूद पढ़ते रही और मेरी रूह सुकून पा जाए। आपकी सुन्नत ही हमारी कामयाबी है, आपकी सीरत ही हमारी रोशनी है, आपका अखलाक ही हमारी पहचान हो, यही हमारी सबसे बड़ी आरज़ू है। या नबी करीम हमें अपने इश्क में सच्चा बना दीजिए, हमें अपनी सुन्नत पर चलने की तौफीक
जब तक सांस बाकी है, लबों पर आपका जिक्र रहे, दिल में आपकी मोहब्बत रहे, आँखों में मदीने की तलब रहे, और जिंदगी का हर लम्हा आपकी ताअत में गुजरे। हमारी दुआएं भी आपके सदक़े कबूल हूँ, हमारी खताएं भी आपके वसीले से मुआफ़ हूँ, और आखिरत में जब सब परेशान हूँ तो हमें आपकी शफ़ाअत नसीब। सलाम उस ज़ात पर जो रहमत बन कर आई, सलाम उस चेहरे अनमोल पर जिसने दुनिया को रोशनी दी, सलाम उस नबी मकरम पर जिनके नाम से दिलों को सुकून मिलता है। हर तरफ अंधेरों का बसेरा था, दिल गम के बोझ से झुका हुआ था। ऐसे में जब लबों पर नाम मोहम्मद आया, तो हर दुख जैसे हुआ में बिखर गया। आपकी याद वो चिराग है जो बुझे हुए दिलों को फिर से रोशन कर देती है। आपका जिक्र वो खुशबू है जो वीरान रूह को महका देती है। मदीने की गलियों का तस्वर आ जाए तो आंखें खुद ब खुद नम हो जाती हैं। सब्ज गंबद की ठंडी छाँव याद आए तो दिल की बेकरारी भी करार पा जाती है। या रसूल अल्लाह, आपकी रहमत का दरिया बेकिनार है। जो भी इस दर पर आया वो कभी खाली वापस न गया। आपने मोहब्बत सिखाई, नफरतों को बिटाना सिखाया, यतीमों को गले लगाना सिखाया, गरीबों का सहारा बनना सिखाया, दुश्मनों को भी मुआफ करना सिखाया, और अल्लाह की रज़ा में जीना सिखाया। हम गुनाहों में डूबे हुए लोग हैं मगर उम्मीद का दामन नहीं छोड़ते, क्योंकि हमें यकीन है कि आपकी शफाअत नसीब होगी। जब कयामत का दिन होगा हर तरफ घबराहट होगी, हर इंसान अपनी फिक्र में होगा, मगर दिल यही दुआ करेगा। रसूल अल्लाह, हमें भी अपनी उम्मत में याद रखिए। मदीना वो शहर है जहाँ की मिट्टी भी नूर से महकती है, जहाँ की हवाएं सलाम सुनाती है, जहाँ हर कदम मोहब्बत की दास्तान कहता है। काश ऐसा करम हो जाए मेरी भी किस्मत जाग उठे, मैं भी रोज़ाए अक़दस के
سامنے کھڑا ہوں اور ادب سے درود و سلام پیش کروں۔ میری آنکھیں سبز گنبد کو دیکھیں، میرا دل عشق رسول سے بھر جائے، میرے لب مسلسل درود پڑھتے رہیں اور میری روح سکون پا جائے۔ آپ کی سنت ہی ہماری کامیابی ہے، آپ کی سیرت ہی ہماری روشنی ہے، آپ کا اخلاق ہی ہماری پہچان ہو، یہی ہماری سب سے بڑی آرزو ہے۔ یا نبی کریم، ہمیں اپنے عشق میں سچا بنا دیجیے، ہمیں اپنی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیے، ہمارے دلوں کو ایمان کی روشنی سے بھر دیجیے۔ جب تک سانس باقی ہے لبوں پر آپ کا ذکر رہے، دل میں آپ کی محبت رہے، آنکھوں میں مدینے کی طلب رہے، اور زندگی کا ہر لمحہ آپ کی طاعت میں گزرے۔ ہماری دعائیں بھی آپ کے صدقے قبول ہوں، ہماری خطائیں بھی آپ کے وسیلے سے معاف ہوں، اور آخرت میں جب سب پریشان ہوں تو ہمیں آپ کی شفاعت نصیب ہو۔ سلام اس ذات پر جو رحمت بن کر آئے، سلام اس چہرہ انور پر جس نے دنیا کو روشنی دی، سلام اس نبی مکرم پر جن کے نام سے دلوں کو سکون ملتا ہے۔ ہر طرف اندھیروں کا بسیرا تھا، دل غم کے بوجھ سے جھکا ہوا تھا، ایسے میں جب لبوں پر نام محمد آیا تو ہر دکھ جیسے ہوا میں بکھر گیا۔ آپ کی یاد وہ چراغ ہے جو بجھے ہوئے دلوں کو پھر سے روشن کر دیتی ہے، آپ کا ذکر وہ خوشبو ہے جو ویران روح کو مہکا دیتی ہے۔ مدینے کی گلیوں کا تصور آ جائے تو آنکھیں خود بخود نم ہو جاتی ہیں، سبز گنبد کی ٹھنڈی چھاؤں یاد آئے تو دل کی بے قراری بھی قرار پا جاتی ہے۔ یا رسول اللہ، آپ کی رحمت کا دریا بے کنار ہے، جو بھی اس در پر آیا وہ کبھی خالی واپس نہ گیا۔ آپ نے محبت سکھائی، نفرتوں کو بٹانا سکھایا، یتیموں کو گلے لگانا سکھایا، غریبوں کا سہارا بننا سکھایا، دشمنوں کو بھی معاف کرنا سکھایا، اور اللہ کی رضا میں جینا سکھایا۔ ہم گناہوں میں ڈوبے ہوئے لوگ ہیں مگر امید کا دامن نہیں چھوڑتے، کیونکہ ہمیں
यकीन है कि आपकी शफाअत नसीब होगी। जब कयामत का दिन होगा, हर तरफ घबराहट होगी, हर इंसान अपनी